जिन तमाम लोगों ने मेरे साथ बहुत ज़्यादा राब्ता किया कल से लेके अब तक, ये वीडियो मैंने कैसे कर ली। जैसे कि तस्वीर का दूसरा रुख था वो था जनाब शफकत का। शफकत हैं अफनान के वालिद साहब। तो इन्होंने कहा कि जनाब मेरे पर 302 लगा दी गई है, मेरे पर दहशतगर्दी की दिफात लगा दी गई है, मेरे बच्चे पर लगा दी गई हैं, तो मैं कैसे मीडिया को फेस करूं। मेरे बच्चे से गलती हुई है, 6 लोगों की जानें चले गई, लेकिन मैंने बच्चे को समझा के, पढ़ा के, सिखा के ये नहीं भेजा था कि तुम जाओ और 6 लोगों को मार डालो। तो मैंने उनसे कहा कि जनाब ऐसा नहीं है, ये मेरा इख्तियार नहीं है, जो आपके साथ हुआ है वो आप बयान करेंगे तो ये बाइस हो जाएगा, ये वन साइडेड हो जाएगा कि भाई मैं क्यों एक बंदे की साइड पर गुफ्तगू कर रही हूँ। जज साहब उसको जुडिशियल कर रहे हैं, मैं मिठाई किस चीज़ की बांटूंगा। या तो मेरा बच्चा बाइज्जत बरी हो गया बाहर, तो मैं कहूँ कि चलो जी मिठाई बांटो। आपने उनके सालों से रब्ता किया और उनको कहा कि मैं पैसे देता हूँ तो इतना पैसा दे दूंगा कि एक और मकान बन जाए, तो आपने ऐसा क्यों किया। उन्होंने कहा मैडम अस्सलामुअलैकुम जनाब, मैं हूँ तहमीना शेख, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल तहमीना शेख ऑफिशियल के नाम से। आज की वीडियो ख़ुसूसी तौर पर उन लोगों के लिए जिन तमाम लोगों ने मेरे साथ बहुत ज़्यादा राब्ता किया कल से लेके अब तक और बहुत ज़्यादा कोशिश की जानने के हवाले से कि ये वीडियो मैंने कैसे कर ली। जैसे कि आप सबको पता है कि टीवी चैनल पर मेरा प्रोग्राम तलाश ऑन एयर होता है एवरी मंडे, ट्यूसडे एंड वेडनेसडे। तो मैंने जनाब इंटरव्यू किया शफकत साहब का। आपको पता है कि 6 मर्डर केस DHA, जिसमें रफ़ाकत का इंटरव्यू तो तकरीबन मीडिया ने भी शाया किया, मीडिया ने दिखाया, अखबारात ने शाया किया, इसके साथ साथ यूट्यूबर्स ने बहुत ज़्यादा दिखाया। लेकिन इसके बाद जो तस्वीर का दूसरा रुख था वो था जनाब शफकत का। शफकत हैं अफनान के वालिद साहब, उनका मैंने इंटरव्यू किया। चूँकि किसी टीवी चैनल पर ये स्पेशली इंटरव्यू नहीं किया गया था, मीडिया अपीयरेंस से वो बहुत ज़्यादा घबरा रहे थे, बहुत ज़्यादा पीछे थे। तो फिर मैंने अपने इन्फॉर्मर के ज़रिए से एक लिंक बीच में डाला जो कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं। उन्होंने मुझे इनका कॉन्टेक्ट नंबर दिया और इनसे मैंने रिक्वेस्ट की कि जनाब रफ़ाकत साहब का इंटरव्यू तो हुआ है, हमने भी बहुत से व्लॉग्स किए हैं, बहुत सी स्टोरीज़ इस पर हुई, ख़बरें भी हुई, लेकिन आप मीडिया पर क्यों नहीं आए, मीडिया से शाये क्यों रहे आप। तो इन्होंने कहा कि जनाब मेरे पर 302 लगा दी गई है, मेरे पर दहशतगर्दी की दिफात लगा दी गई है, मेरे बच्चे पर लगा दी गई हैं, तो मैं कैसे मीडिया को फेस करूं। तो काफ़ी रिक्वेस्ट के बाद उन्होंने कहा कि बिल्कुल मैं आपसे मिलने के लिए तैयार हूँ। मैंने कहा जी टाइम तो दें कोई मिलने के लिए, कोई बातचीत करें हम आपसे कि मामला है क्या, हुआ क्या, थोड़ा सा आवाम के सामने चीज़ों को क्लियरिटी के साथ ट्रांसपेरेंटली आवाम के सामने रखा जाए। तो उन्होंने मेरे 12 रिक्वेस्ट करने के बाद मुझे टाइम दिया और मुझे बुलाया एक कॉफ़ी शॉप के ऊपर। मैं कॉफ़ी शॉप पर गई जनाब अपनी टीम के साथ और बैठकर हमारी गुफ्तगू हुई और इस गुफ्तगू के दौरान मेरा उनसे 12 यही सवाल था कि रफ़ाकत से मैंने इंटरव्यू भी लिया, पुलिस से मैंने बात की, जाए वकुआ पर मैं गई, ट्रैफिक पुलिस से मेरी बात हुई, लेकिन आप बहुत ज़्यादा इस मामले में पीछे पीछे रहे, मीडिया को आपने फेस नहीं किया। तो ऐसी क्या वजह है कि आपने मीडिया को फेस नहीं किया। तो उन्होंने कहा कि जनाब मेरे बच्चे से गलती हुई है, 6 लोगों की जानें चले गई, लेकिन मैंने बच्चे को समझा के, पढ़ा के, सिखा के ये नहीं भेजा था कि तुम जाओ और 6 लोगों को मार डालो। ये हादसा एक हो गया, ये एक्सीडेंट एक हो गया, लेकिन जिस तरह से मुझे पोर्ट्रेट किया गया है मीडिया की जानिब से, तो मेरे में अब इतनी हिम्मत नहीं रही थी कि मैं लोगों को फेस करूं। आप ऐसा करें मैडम कि आप ये फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, ये असलियत है, तो आप जाइए और आप आवाम के सामने रख दें, व्लॉग कर दें, खबर शाया कर दें, जो भी आपने करना है वो आप कर दें। तो मैंने उनसे कहा कि जनाब ऐसा नहीं है, ये मेरा इख्तियार नहीं है, जो आपके साथ हुआ है वो आप बयान करेंगे, जो कहना आप चाहते हैं वो आप कहेंगे। आपने अपने हक़ में, अपने बच्चे के हक़ में जो कहना है, और आपको पता है कि अपनी राय का इज़हार करने का हक़ तो सबके पास हासिल है, तो ये बाइस हो जाएगा, ये वन साइडेड हो जाएगा कि भाई मैं क्यों एक बंदे की साइड पर गुफ्तगू कर रही हूँ। तो काफ़ी दफ़ा समझाने पर, बात करने पर वो इस बात पर एग्री हुए कि जी जनाब मैं आपको इंटरव्यू देता हूँ। तो फिर ये सबसे पहले जो लाहौर रंग है जिन्होंने इस खबर को ब्रेक किया, प्रोग्राम तलाश की आपके सामने मेज़बान खड़ी हुई है जिन्होंने आपको इस इंटरव्यू में जो गुफ्तगू हुई वो भी सारी की सारी आप लोगों ने देखी। लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड जो चीज़ें थी, बहुत से लोग मेरे साथ रब्ता कर रहे थे कल से अब तक कि अब तक क्यों नहीं, आपने कैसे रब्ता किया, क्या चक्कर है, क्या मामला है, आपको इंटरव्यू क्यों दे दिया, आपको कैसे दे दिया। तो मैंने कहा मैं क्लियरिटी के साथ आवाम के सामने चीज़ें रखूँगी ताकि तमाम लोगों को एक ही जगह पर सवालों का जवाब मिल जाए।
اس کے بعد میں بات کرنا چاہتی ہوں اپنے اس انٹرویو کے حوالے سے کہ میں نے جب گفتگو کی تھی رفاقت صاحب کے گھر جا کے، تو ظاہر ہے ایک ایسی فیملی جس کے 6 لوگ دنیا سے چلے گئے ہیں، ظاہر ہے ایک انسانیت کے ناطے بھی دکھ ہوتا ہے، اور ایک حادثہ بھی اتنا بڑا ہے کہ انسان خوف کھا جاتا ہے کہ اتنا بڑا حادثہ پیش آ گیا، اور ہمدردی جو ہے وہ رفاقت صاحب کی طرف جاتی ہے کیونکہ ان کے ساتھ یہ معاملہ پیش آ گیا، ان کی فیملی جو ہے وہ اس دنیا سے چل بسی، نو ڈاؤٹ زیادتی ہوئی، غلط ہوا، دنیا سے چلے گئے، اللہ ان کے درجات کو بلند کرے، ان کے لیے اللہ ان کو حوصلہ دے، صبر جمیل عطا فرمائے۔ لیکن تصویر کا دوسرا رخ جو میرے سامنے رکھا گیا تھا، جو میں نے یہ سنا تھا کہ جناب رفاقت صاحب جب عدالت سے نکلے ہیں اور فرسٹ ٹائم جب ریمانڈ کے متعلق کہا جا رہا تھا، میرے فرسٹ ولاگ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پولیس نے ریمانڈ کیوں نہیں مانگا جج صاحب سے، جج صاحب نے کہا آپ نے ریمانڈ کیوں لینا ہے، تو آگے سے یہ جواب دیا گیا کہ پتہ نہیں کیوں لینا ہے، ریزن کوئی نہیں تھا، جس پر ریمانڈ نہیں ملا ان کو جوڈیشل کر دیا گیا، خبر نے ہائپ پکڑ لی، وائرل ہو گیا اور بہت سے سوالات کھڑے ہونے لگ گئے۔ تو اس متعلق جب وہ باہر آئے اس ساری سماعت کے بعد، تو میں نے یہ سنا کہ جو شفقت صاحب ہیں انہوں نے مٹھائیاں بانٹی ہیں، یعنی وکیل اور شفقت صاحب بیٹھے ہیں اور سامنے رفاقت ہے، ظاہر ہے وہ رو دھو رہے ہیں، تو مٹھائیاں بانٹی گئی ہیں۔ تو مجھے اس چیز پہ بڑی تکلیف ہوئی تھی کہ یار ایک بندے کی 6 لوگ چلے گئے ہیں، وہ بندہ تھانے کچہریوں کے دھکے کھا رہا ہے، فیملی اس کی اجڑ گئی، خاندان اس کا اجڑ گیا، قیامت اس پہ ٹوٹ پڑی، آپ مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں۔ تو میں نے یہ سوال کیا شفقت صاحب سے، میں نے کہا شفقت صاحب یہ کوئی تک بنتا تھا کہ آپ نے مٹھائیاں بانٹی؟ انہوں نے کہا نہیں میڈم، میں نے کوئی مٹھائی نہیں بانٹی، یہ سراسر غلط بات ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ میرے بچے پر پرچہ ہو گیا ہے، میرا بچہ ایک اچھے اسکول کا، ایک اچھے گھر کا، اس سے غلطی ہو گئی ہے، وہ 6 لوگ چلے گئے اس دنیا سے، اس پہ پرچہ ہو گیا، جج صاحب اس کو جوڈیشل کر رہے ہیں، میں مٹھائی کس چیز کی بانٹوں گا؟ یا تو میرا بچہ باعزت بری ہو گیا باہر، تو میں کہوں کہ چلو جی مٹھائی بانٹو، تو میں کس چیز کی مٹھائی بانٹوں گا؟ ایسا نہیں ہے، یہ من گھڑت الزامات ہیں۔ پھر اس کے بعد میں نے ان سے پوچھا کہ شفقت صاحب مجھے یہ بات بتائیں کہ آپ 12 وکیلوں کی، 16 وکیلوں کی، 15 وکیلوں کی ٹیم لے کے جاتے تھے، تو کیا معاملہ ہے؟ کو روب شوب ڈالتے تھے آپ جا کے جج صاحب پہ یا رفاقت کی فیملی پر یا آس پاس؟ تو انہوں نے مجھے کہا کہ میڈم آپ مجھے اس بات کا جواب دیجئے کہ آپ ہمارے پاس اس ٹائم آئی ہیں انٹرویو کرنے کے لیے، تو کتنے لوگ آئے ہیں آپ لوگ؟ میں نے کہا جی ظاہر ہے میری ٹیم ہے، مختصراً ٹیم کے ساتھ بھی میں جاؤں تو 5-6 لوگ تو کہیں نہیں گئے، میرے اپنے ہوتے ہیں میری ٹیم کے۔ تو کہتے ہیں اگر میں یہ بات کہوں کہ آپ 6 لوگوں کے ساتھ آ کے مجھے ڈرا رہی ہیں تو پھر؟ میں نے کہا جی میری تو یہ ٹیم ہے، ظاہر ہے میں نے کیوں ڈرانا ہے آپ کو؟ تو انہوں نے مجھے اس بات کا جواب یہ دیا کہ جو میرا وکیل ہے اس کے ہیلپرز اس کے ساتھ ہوتے تھے، میں کوئی 12 وکیلوں کی، 15 وکیلوں کی، 16 وکیلوں کی ٹیم نہیں لے کر گیا، یہ بھی مجھ پر الزام عائد کیا گیا ہے۔ اس کے بعد میں نے ان سے یہ کہا کہ آپ کا افسوس کرنا نہیں بنتا تھا ایک ایسی فیملی سے جس سے آپ ہی کے گھر کے بچے سے مرڈر ہو گئے، ایک حساب کے 302 بھی لگ گئی، یعنی حادثہ ہو گیا اور ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جنازے کے اندر میرے دوست احباب بھی موجود تھے جو جنازے میں ساتھ گئے تھے، لیکن وہاں کے لوگوں کی جب میں نے گفتگو سنی تو مجھے بہت دکھ ہوا کہ میرے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، تو میرے میں پھر حوصلہ نہیں رہا کہ میں جا کر ان سے کوئی گفتگو کرتا، کیونکہ وہ لوگ مجھ سے سخت نالاں تھے۔ میں نے کہا جی نالاں ہونا تو بنتا ہی تھا، ظاہر ہے جن کے گھر کے لوگ ہی چلے گئے سارے تو انہوں نے نالاں ہی ہونا تھا، انہوں نے باتیں ہی کرنی تھی۔ تو انہوں نے کہا میں نے کوشش کی تھی پہلے دن، جو ایک اخلاقی فرض تھا میرا کہ میں جاتا ان سے معافی مانگتا، ان سے رابطہ کرتا، تو پہلے ہی دن جب ڈیڈ باڈیز کا ہوا ہے پوسٹ مارٹم، اس کے بعد جب معاملات آگے گئے ہیں تو میں نے یہ سوچا کہ اگر میں جاتا ہوں میں جاتا ہوں تو حالات خراب ہیں، معاملہ خراب ہو جائے گا۔ آپ نے ان کے سالوں سے رابطہ کیا اور ان کو کہا کہ میں پیسے دیتا ہوں تو اتنا پیسہ دے دوں گا کہ ایک اور مکان بن جائے، تو آپ نے ایسا کیوں کیا؟ انہوں نے کہا میڈم میں غریب بندہ ہوں، میں کہاں سے پیسے دوں گا، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ تو یہ تھی ملاقات کی تازہ ترین ساری کی ساری صورتحال، آگے بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ تھینک یو۔